मिंबर रसूल से अगर दीन खत्म हो गया तो तुम्हारी ना मार्केट में, ना बाजार में, ना घर में, ना दुकान में, सब जगह तो मजहब निकल गया। और इस मिंबर से भी दीन खत्म हो जाएगा तो फिर दीन तुम्हें मिलेगा नहीं। मस्जिद से दीन निकल जाए, मदरसे से दीन निकल जाए, खानकाह से मजहब निकल जाए तो फिर दीन कहाँ मिलेगा तुम्हें? बताओ, मैं तुमसे सवाल कर रहा हूँ। इस मिंबर रसूल से तुम नहीं समझते हो। मुझे कोई सवाल दे, सवाल मैं जवाब कर रहा हूँ। इतने उलमा बैठे, मेरे सवाल का जवाब दे। क्या ये जलसे के हकीकत के मुताबिक है? अगर है तो मैं भी अभी तस्लीम कर ले रहा हूँ। अगर नहीं है तो तुम्हारी आदतों मुताबिक अब जलसे नहीं होंगे, जलसे शरीयत के मुताबिक होंगे, दीन के मुताबिक होंगे। चाहे तुम 10 सुनो, 20 सुनो, 50 सुनो, ना सुनो, हम अकेले नात पढ़ेंगे। मुस्तफा हमारे गुंबदा खतरा, हम अकेले ना सुनेंगे। प्यारे नाजरीन, अल्लामा साहब जो हैं वो इतने गुस्से में आखिर क्यों हैं? तो एक मैं बात बता दूं, देखिए, गलत बात पर गुस्सा आ जाना, इसी को ईमान कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं? ईमान कहते हैं। और अगर आपके सामने गलत होता रहे, नाजायज काम होता रहे, हरामकारी होती रहे, गलत काम होता रहे, आप अगर लब कुशाई ना करें, ना बोल सकें, तो फिर समझ लीजिए कि आपके अंदर ईमान की नूरानियत निकल चुकी है, आपके अंदर से ईमान की नूरानियत खत्म हो चुकी है। जी हाँ, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अगर कोई गलत काम देखें तो अगर आपको ताकत दी है तो ताकत से रोक दें। अगर आपके पास में ताकत नहीं है, अगर आप सोचते हैं कि मैं अगर ताकत दिखाऊंगा तो लोग मुझ पर हावी हो जाएंगे, तो ताकत अगर आपके पास नहीं है तो जबान से रोकिए। और अगर जबान से रोकने की भी सलाहियत आपके पास नहीं है, ताकत नहीं है, तो उसको बुरा जानिए और वहां से हट जाइए, वहां से चले जाइए। ये ईमान का अदना हिस्सा है। अगर आप उसमें मुलव्विस रहे तो फिर आपके पास ईमान कहां है? तो याद रखिएगा, अगर ईमान जिसके पास में जर्रा बराबर होगा, गलत काम देखेगा, अगर उसको रब ने ताकत दी है तो ताकत से रोकेगा। अगर उसको रब ने ताकत नहीं, जबान दी है, तो जबान के जरिए रोकेगा। और अगर जबान के जरिए से रोकने की भी ताकत उसके पास नहीं है तो उसको बुरा जानेगा, वहां से हट जाएगा। अल्लामा साहब हैं, ये जलसे के हालात देख रहे हैं और जलसे में क्या हो रहा है उसको देख देख कर पारा चढ़ जाता है, गर्म हो जाते हैं। और फिर क्या बोलते हैं जलसे के हालात को देखकर, और कौम को क्या पैगाम दिया है। और मैं समझता हूं ऐसे मुकर्रिरों की, ऐसे खतीबों की आज बहुत सख्त जरूरत है, ताकि कौम के अंदर सुधार पैदा हो, कौम की इस्लाह हो सके। ऐसे मुकर्रिरों के जरिए से ही इस्लाह कौम की होगी। वरना जो बिकाऊ मुकर्रिर हैं, जो कॉमेडियन हैं, लोगों को हंसाते हैं, उल्टी सीधी रिवायत बयान करते हैं, ऐसे मुकर्रिरों को बुलाते हैं आप, 20,000, 25,000, 40,000, 50,000 रुपए का नजराना देते हैं। इन पेशावर मुकर्रिरों को बुलाकर फायदा क्या हुआ? कोई फायदा नहीं हुआ। अगर बाअमल इल्म वाला कोई मुकर्रिर होगा, बाअमल होगा, परहेजगार होगा, तो मैं समझता हूं अल्हम्दुलिल्लाह सुधार पैदा जरूर होगा। नाज़रीन, आइए हजरत की वीडियो देख लेते हैं। आपसे गुजारिश करूंगा कि आप हजरत वीडियो आखिर तक देखिएगा। और एक गुजारिश ये करूंगा, आप हजरत हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और अगर पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आइए हजरत को सुन लेते हैं, हजरत इतने गुस्से में क्यों आ जाते हैं, वजह क्या है, रीजन क्या है, और कौम को क्या पैगाम देते हैं। आइए सुन लेते हैं हजरत को। बोलना चाहिए, हजरत बोलना चाहिए, ये सब तुम लोगों ने मजाक, आधे नंगे नार, बिल्कुल टोपी ना लगाए, तुम लोग चिल्ला रहे हो, ना किसी की इज्जत, ना कोई आया बुलाया, जो चाहो वो करो। नीचे आवाज, अरे भाई क्या बात है, आप कौन हो? आप कौन हो? यहाँ मौलाना, मौलवी, आलिम और कोई नहीं है। नीचे से आप देते रहिए कि ये पढ़ेगा, वो पढ़ेगा, वो पढ़ेगा, बस यही है। अरे आप कुछ तो कम से कुछ तो शर्म करो। इस बिगड़े हुए हालात में कुछ तो, इस खर्च और रकम पैसे का कुछ तो हया कर लो। कितना पैसा खर्च होता है? कितना पैसा खर्च होता है बताइए तो जरा सही। कितना पैसा खर्च होता है और आप मिलता क्या है हमें? आपको अदब तक नहीं मिलता, अदब तक नहीं। कितने नंगे बगैर टोपी के कितने बैठे हुए? बिल्कुल दर्द है ये। नहीं समझते।
ارے کرم کیا ہے آج بالکل اتنا خراب کر دیا ہے ماحول یہ. آپ 12 بجے تک تقریر کروائیے اور رات بھر نعت خوانی سنن مشاعرہ آدھا آدھا کر دو 50-50. صحیح بات. ارے بھائی 12 بجے تقریر کروا لو ختم, پھر صبح تک آپ مشاعرہ سنتے رہیے. آپ کوئی طریقہ ہے اگر دیکھیے درد ہوتا ہے, ایک درد ہوتا ہے ملت کی, لیکن دکھ ہوتا ہے, درد ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے. جو پریشانیاں ہیں, جو ہر چہار جانب آپ کے اجڑے ہوئے سماج کی پریشان قوانیاں ہیں, اس کو اگر کوئی عالم دینے میں ہی بھلائی ہے, ورنہ ختم ہو جائے گا. اس ممبر روح پر, ممبر رسول سے اگر دین ختم ہو گیا تو تمہاری نہ مارکیٹ میں, نہ بازار میں, نہ گھر میں, نہ دکان میں, سب جگہ تو مذہب نکل گیا. اور اس ممبر سے بھی دین ختم ہو جائے گا تو پھر دین تمہیں ملے گا نہیں. مسجد سے دین نکل جائے, مدرسے سے دین نکل جائے, خانقاہ سے مذہب نکل جائے تو پھر دین کہاں ملے گا تمہیں؟ بتاؤ, میں تم سے سوال کر رہا ہوں. اس ممبر رسول سے تم نہیں سمجھتے ہو, مجھے کوئی سوال دے دے, میں جواب کر رہا ہوں. اتنے علماء بیٹھے میرے سوال کے جواب دیں. کیا یہ جلسے کے حقیقت کے مطابق ہے؟ اگر ہے تو میں بھی ابھی تسلیم کر لے رہا ہوں. اگر نہیں ہے تو تمہاری عادتوں مطابق اب جلسے نہیں ہوں گے, جلسے شریعت کے مطابق ہوں گے, دین کے مطابق ہوں گے. چاہے تم 10 سنو, 20 سنو, 50 سنو, نہ سنو, ہم اکیلے نعت پڑھیں گے. مصطفیٰ ہمارے گنبدہ خضرا, ہم اکیلے نہ سنیں گے. ضرورت نہیں ہے, ایک آدمی کی ضرورت ہے. دل روتا ہے, دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے. اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. اتنی دنیا گھومتے ہیں اور تو جب یہ حالات دیکھتے ہیں, آپ کیا ابھی شادی ہو جائے, بچے ہو جائیں گے, کیا تمہیں یہ نہیں پتا تھا ہم جلسے میں جا رہے ہیں؟ ننگے سر جانا چاہیے, ایسے ہی ننگے سبحان اللہ. ارے اچھی بات ہے, مگر آنے سے پہلے مجلسوں کا ادب سیکھو کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. ڈی جے میں نہیں, باجے میں نہیں, گاجے میں نہیں, شادی بیاہ برات میں نہیں, عطائے رسول کیا طرف میں جا رہے ہیں. اگر مصطفیٰ کے غلام ہو گئے تو کرتا پائجامہ پہنتے, سر میں ٹوپی لگاتے تو کانفرنس میں آتے. پیارے ناظرین, حضرت کا غصہ بیجا ہے یا بجا ہے, صحیح ہے یا غلط ہے؟ آپ حضرات کامنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ حضرت نے جو غصہ کیا ہے جلسے کے حالات کو دیکھ کر, وہ صحیح کیا ہے یا غلط کیا ہے. ایسا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ اگر ذی علم وہاں بیٹھے ہیں تو وہاں پر اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہے تو انہیں بولنا چاہیے یا نہیں بولنا چاہیے؟ جو خاموش بیٹھ کر تماشائی بنے بیٹھے رہتے ہیں اور دیکھتے رہتے ہیں, غلط حرکات و سکنات ہوتے رہتے ہیں, ان کو وہ جو علم والے ہیں وہ وہاں پر بیٹھے رہتے ہیں کہ ان کی پکڑ ہوگی یا نہیں ہوگی. اللہ کے پیارے حبیب نے ارشاد فرمایا ہے, کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ, تم میں سے ہر ایک نگراں ہے بروز قیامت, ہر ایک سے پوچھ تاچھ ہوگی, ہر ایک سے سوال کیا جائے گا, ہر ایک سے معلوم کیا جائے گا تو نے کیا کیا ہے, تو نے کیا کیا ہے. بہرحال ہر ایک کی ذمہ داری ہے, اگر اس کے سامنے کوئی غلط کام ہوتا ہو تو روکنا ٹوکنا اس کی ذمہ داری بنتی ہے. رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں مولا تعالی ہم تمام مسلمانوں کو جلسوں کا تقدس برقرار رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور پروردگار اعلیٰ ممبر رسول کا ہمیں احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار عالم ہماری زبانوں میں تاثیر عطا فرمائے اور ہم تمام مسلمانوں کے درمیان اتفاق اور اتحاد, خلوص و محبت عطا فرمائے, مسجد کا نمازی بنائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.